सुना रही हूँ। हम हैं कसूरवार, हमें एतराफ़ है, तहमत लगाने वाले भी तो देवता नहीं। और मैं आगे आती हूँ और एक दो चीज़ें कुछ सुना रही हूँ आप लोगों को। ज़्यादा हवा भी नाचती है साथ मेरे, हवा भी नाचती है साथ मेरे, दिया भी गुनगुनाना चाहता है। हवा भी नाचती है साथ मेरे, दिया भी गुनगुनाना चाहता है। गमों को अलविदा कहना पड़ेगा, कोई दिल में ठिकाना चाहता है। हवा भी नाचती है साथ मेरे, दिया भी गुनगुनाना चाहता है। गमों को अलविदा कहना पड़ेगा, कोई दिल में ठिकाना चाहता है। और एक शेर और है। नोटों में तोलते हैं फनकार फन को अपने, नोटों में तोलते हैं फनकार फन को अपने, मुश्किल बहुत है गिनती अहले हुनर है कितने। नोटों में तोलते हैं फनकार फन को अपने, मुश्किल बहुत है गिनती अहले हुनर है कितने। और फैसला ये दिया है मुनसिफ ने, फैसला ये दिया है मुनसिफ ने, घर जला है तेरा हवाओं से। फैसला ये दिया है मुनसिफ ने, घर जला है तेरा हवाओं से। और गुफ्तगू में ना दुखे दिल भी किसी का ज़ेबी, गुफ्तगू में ना दुखे दिल भी किसी का ज़ेबी, बात रह जाती है और वक्त निकल जाता है। गुफ्तगू में ना दुखे दिल भी किसी का ज़ेबी, बात रह जाती है और वक्त निकल जाता है। और एक और निसाई शेर सामने आ गया है। उसने अशिया की तरह बढ़ता मुझे, उसने अशिया की तरह बढ़ता मुझे, हो मोहब्बत भी जैसे घरदारी। उसने अशिया की तरह बढ़ता मुझे, हो मोहब्बत भी जैसे घरदारी। और ये भी तो मैं आपको गज़ल छोटी सी सुनाऊंगी, इसलिए मैं यहाँ ये शेर नहीं सुनाती। और ये एक शेर सुना देती हूँ। एक बार उसे मैंने फ़कत जान कहा था, अब उससे मुझे जान छुड़ाने की पड़ी है। एक बार उसे मैंने फ़कत जान कहा था, अब उससे मुझे जान छुड़ाने की पड़ी है। और ये खिलौने नहीं मांगते वो बड़ों से, खिलौने नहीं मांगते वो बड़ों से, जो बच्चे कमाने निकलते हैं रोटी। तो सब चोर लुटेरे हैं यहाँ कौन वली है, सब चोर लुटेरे हैं यहाँ कौन वली है, ऐसे में भी ज़ेबी को ज़माने की पड़ी है। सब चोर लुटेरे हैं यहाँ कौन वली है, ऐसे में भी ज़ेबी को ज़माने की पड़ी है। और बद्दुआ नहीं लगती बस दुआएं लगती हैं, बद्दुआ नहीं लगती बस दुआएं लगती हैं, मुझ पर मेरे मौला की ख़ास ये इनायत है। और जो है मैं आपको और चंदी का शार सुना के कुछ गज़लें भी सुनाऊंगी। और मैं सोच रही हूँ कि ठीक है ये बारीक तो है, कोई बात नहीं, ठीक है मैं शायर में फिर बाद में आ जाऊँगी। मैं आपको एक नज़्म सुनाती हूँ। आ रही हूँ इस तरफ थोड़ा सा। ये नज़्म है ए बेवकूफ़ औरत। हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी सच्चाइयाँ हैं और जिन्हें हम सब फेस करते हैं, हमारे तरफ होता है। ए बेवकूफ़ औरत इस नज़्म का उन्वान है। हॉल, स्टेज, मौसीकी, होटल, क्लब, सकाफ़ती, अदबी, फ़नी महफ़िलें, मज़ाकरे, मुबाहिसे, पार्टियाँ, थरकती, मुस्कराती, गुनगुनाती ज़िंदगी, पियर, कपल, दोस्त, साथी, मर्द, औरतें, कहे गुफ्तगू, तस्वीरें, सेल्फियाँ, लिफ्ट देते लिफ्ट लेते मेहरबान, फ्रंट सीट पे किसी की कार किसी की बीवियाँ, खूबसूरत महकते मलबूसात, बहकती नज़रें, डगमगाती नीयतें। उफ़ कितनी दकियानूसी हो तुम, तुम्हारी सोच उफ़ तौबा कितनी घटिया है, किस सदी में जीती हो तुम, बूढ़ी रूह, शर्म आती है तुम्हारे ख़यालात पर, किस अहद में ज़िंदा हो तुम। आज की औरत कहाँ से कहाँ जा पहुँची है और तुम अपनी ज़मीर के कटहरे में खड़ी, सारी दुनिया से बहुत पीछे, इस मॉडर्न समाज को तहकीर और नफ़रत से देखती हो। तुफ़ है तुम पर, औरत की तरक्की से जलती हो। क्या हुआ अगर किसी ने किसी को लिफ्ट दे दी, क्या हुआ जो रात गए तन्हा औरतें लड़कियां घर से बाहर हैं, अदबी, तालीमी, नौकरी और जाने क्या क्या मसरूफियात होती हैं। जाहिल औरत तुम क्या जानो, आजकल की औरतें और लड़कियां तन्हा सफ़र करती हैं, सेमिनार, कॉन्फ्रेंस, वर्कशॉप, बिजनेस टूर, कभी इस मुल्क कभी उस मुल्क, इज़्ज़त भी, शोहरत भी और दौलत भी सब उनके कदमों में है। मुलाजमतों के 100 झंझट होते हैं, पूरे घर चला रही हैं आजकल की लड़कियां और औरतें। आज के बच्चे अपनी हिफाजत के सब तरीके जानते हैं, जीने दो उनको आज़ादी से, अपने बोसीदा ख्यालात अपने पास रखो। तुमने ठेका ले रखा है दुनिया को सुधारने का। ए बेवकूफ़ औरत क्या महरम ना महरम करती हो,
کیا اسلام اسلام کرتی ہو، زمانہ بہت بدل گیا ہے، اس کے تقاضے اور ہے، کیا مشرق کیا مغرب، آخر کو ہم سب نے ہی ایک نہ ایک دن مشرق سے مغرب کی طرف ہی تو جانا ہے۔ تو یہ ایک نظم تھی بیوقوف عورت۔ اور میں چلیے ایک چھوٹی سی چیز اور میرے سامنے آ گئی، دنیائے ادب اور میں، میری حیات گم گشتہ ورق کا ایک حوالہ، نام سر ورق، جی صداقت صالح صداقت صاحبہ صاحب ہم نے جی سوری معذرت، گم گشتہ میری حیات گم گشتہ ورق کا ایک حوالہ، دنیائے ادب اور میں، میری حیات گم گشتہ ورق کا ایک حوالہ، نام سر ورق نام پس ورق، نہ کوئی گوشہ نہ شمارہ نہ حوالہ، ایک سادہ سا ورق میری حیات، میں دنیائے ادب کا ایک گم گشتہ نقش، طویل صدیوں سے ایک قلم ہاتھ میں تھامے، سوچ کے ان گنت بھنور میں الجھی، خاموشی لب پہ سجائے، سوگ میں ڈوبی ہچکیاں سینے میں اتارے، آدم و حوا کی داستانیں رقم کرتے ہوئے سوچتی ہوں کہ میں کون ہوں، دنیائے ادب کیا ہے، اور میں دنیائے ادب میں کہاں ہوں، اور یہ سسکتے دم توڑتے انسانوں کی کہانیاں کیا ادب ہے۔ یہ دنیائے ادب اور میں ایک نظم تھی جو میں نے آپ لوگوں کو سنائی۔ اور یہ آج کل جو ادب میں صورتحال ہے، چونکہ آپ سب لوگوں کا ادب سے تعلق ہے اور آپ سب کو اندازہ ہے کہ آج کل ہمارے ادب جو ہے وہ کیا گڑبڑ گھوٹالہ ہمارے ادب میں چل رہا ہے، تو میں آپ کو اس حوالے سے ایک کچھ چند چیزیں سناتی ہوں۔ یوں بٹ گئے گروہوں میں سارے ادیب بھی، یوں بٹ گئے گروہوں میں سارے ادیب بھی، لسانی ہیں سیاسی ہیں کچھ ہیں خوش آمدید، یوں بٹ گئے گروہوں میں سارے ادیب بھی، لسانی ہیں سیاسی ہیں کچھ ہیں خوش آمدید، اب ہیں شاعروں کی بھی اقسام بے شمار، پیسوں کے پرچیوں کے مفادی اور عالمی، اب ہیں شاعروں کی بھی اقسام بے شمار، پیسوں کے پرچیوں کے مفادی اور عالمی، شہرت کا یہ تماشا بھی کتنا عجیب ہے، شہرت کا یہ تماشا بھی کتنا عجیب ہے، علم و ہنر سے ان کو علاقہ نہیں کوئی، تاخیر کا گلہ کبھی تقدیم پہ خفا، تاخیر کا گلہ کبھی تقدیم پہ خفا، پوچھیں جو اصلیت تو ہیں دونوں ہی مبتدی، برسوں سے چند غزلوں پہ بس انحصار ہے، برسوں سے چند غزلوں پہ بس انحصار ہے تازگی تنوع سے محروم شاعری، اعمال اور عظمت کردار پہ بازد، تادم خود ان کے حال پہ نادم خود ان کے حال پہ شرمندگی ہوئی، اب ہے یہ اقتدار کی مسند کا ہم نشیں، اب ہے یہ اقتدار کی مسند کا ہم نشیں، تھا حق کا ہم رکاب ہمارا قلم کبھی، اب ہے یہ اقتدار کی مسند کا ہم نشیں، تھا حق کا ہم رکاب ہمارا قلم کبھی، شاعر بنا دیا ہے تو کر ظرف بھی عطا، یا رب سکھا دے ہم کو کچھ آداب زندگی، شاعر بنا دیا ہے تو کر ظرف بھی عطا، یا رب سکھا دے ہم کو کچھ آداب زندگی، درشن ہے زیبی چھوٹے مگر نام ہے بڑے، درشن ہے زیبی چھوٹے مگر نام ہے بڑے، فکر و عمل سے آری ہے کل ان کی زندگی، یوں بٹ گئے گروہوں میں سارے ادیب بھی، لسانی ہیں سیاسی ہیں کچھ ہیں خوش آمدید، اب ہے شاعروں کی بھی اقسام بے شمار، پیسوں کے پرچیوں کے مفادی اور عالمی۔ تو یہ اس کے حوالے سے تو بہت میں نے کلام کہا ہے ادب میں جو بے حرمتی اور بے ادبی ہے، تو میں اب کچھ میرا خیال ہے غزل کی طرف آتی ہوں، اور تاکہ آپ لوگ نظمیں بھی سن لیں۔ ایک چھوٹی سی نظم اور آج ساتھ میں آئی ہے، یہ ہے تفسیر محبت، میں نے اپنے تمام خواب جزدان میں لپیٹ کر سیاہ دیمک زدہ طاقچوں میں رکھ دیے ہیں۔ آپ بھی اپنا روک لیں تھوڑی دیر کے لیے، محمد اقبال دوسری بنائیے گا۔